अस्सलाम वालेकुम साथियों, मौजू ख़बर के बयान में आज जो हम हेडिंग बयान करने जा रहे हैं उस हेडिंग का नाम है शहदा की बरज़ख़ी ज़िंदगी। तो मैं शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने दो जगहों पर शहीदों को ज़िंदा कहा है और साथ ही उन्हें मुर्दा कहने से मना फरमाया है। ये दोनों आयतें मरने के बाद सुनने की विचारधारा रखने वाले नज़दीक शहदा और फिर उसके साथ दूसरे औलिया और नेक लोगों को अपनी कब्रों में ज़िंदा होने का बहुत बड़ा सबूत है। इमाम अहले सुन्नत आला हज़रत अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी ने अपनी एक किताब में निम्नलिखित घटना नकल की है। दो भाई अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए। उनका तीसरा भाई भी था जो ज़िंदा था। जब उसकी शादी का दिन आया तो दोनों शहीद भाई उसकी शादी में शिरकत के लिए तशरीफ़ लाए। तीसरा भाई बहुत हैरान हुआ और कहने लगा कि तुम तो मर चुके थे। उन्होंने फरमाया, अल्लाह ताला ने हमें तुम्हारी शादी में शिरकत के लिए भेजा है। अतएव उन दोनों भाइयों ने अपने तीसरे भाई का निकाह पढ़ा और वापस आलम बरज़ख में चले गए। शहदा और औलिया सुलह को अपनी कब्रों में ज़िंदा साबित करने के बाद उनसे हाजत तलब करना, मुरादें मांगना, मुश्किल और मुसीबत में उन्हें पुकारना, उनके नाम की नज़र व नियाज देना, उनके मज़ारों पर चढ़ावे चढ़ाना और उर्स लगाना सब कुछ जायज़ और सही साबित हो जाता है। यहाँ है जिसका उल्लेख इससे पहले हम पिछले पृष्ठों में यहाँ भी मरने के बाद सुनने की विचारधारा रखने वालों को वही गलतफहमी हुई जिसका उल्लेख इससे पहले हम पिछले पृष्ठों में कर आए हैं और उन्होंने शहदा की बरज़ख़ी ज़िंदगी को दुनिया की ज़िंदगी जैसा समझ लिया। बरज़ख में सुनने और बोलने को दुनिया में सुनने और बोलने जैसा समझ लिया। इस बात का स्पष्टीकरण हम पहले कर चुके हैं कि बरज़ख की ज़िंदगी एक मुकम्मल ज़िंदगी है। बरज़ख की ज़िंदगी एक मुकम्मल ज़िंदगी है जिसमें मुर्दों का खाना पीना, बोलना, सुनना, देखना, पहचानना, सोचना, खुश होना सब कुछ साबित है। लेकिन ये सब दुनिया के खाने पीने, बोलने, सुनने, देखने, पहचानने, सोचने, खुश होने से अलग है। फिर भी उपरोक्त दोनों आयतों के अवतरण से भी असल हकीकत को समझने में बहुत मदद मिलेगी। अतः हम यहाँ दोनों उपरोक्त आयतों का शान नुज़ूल बयान करना चाहेंगे। सूरह बकरा की आयत यह है, और जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएँ उन्हें मुर्दा न कहो बल्कि वे ज़िंदा हैं, लेकिन तुम्हें उनकी बरज़ख़ी ज़िंदगी का शऊर नहीं। आयत नंबर 151 सूरह बकरा की इस आयत में शहदा को ज़िंदा कहने का शान नुज़ूल ये है कि जंग बद्र में शहीद होने वाले सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में कुफ़ार ने यह कहा कि फ़ला फ़ला मर गया और ज़िंदगी के ऐश व आराम से मरहूम हो गया, और जिसके जवाब में अल्लाह ताला ने यह आयत नाज़िल फरमाई, शहीदों को मुर्दा न कहो बल्कि वो ज़िंदा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस आयत का मतलब मालूम किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, शहीद की रूहें सब्ज़ परिंदों की शक्ल में ऐसी कंदीलों में रहती हैं जो अर्श इलाही से लटकी हुई हैं। जब चाहती हैं जन्नत में सैर के लिए चली जाती हैं, फिर उन कंदीलों में वापस आ जाती हैं। एक बार उनके रब ने उनकी तरफ ध्यान फरमाया और पूछा, तुम्हारी कोई इच्छा है? शहदों की रूह ने जवाब दिया, हम जहाँ चाहें जन्नत की सैर करती हैं, हमें और क्या चाहिए? अल्लाह ताला ने 3 बार उनसे यही सवाल मालूम किया। फिर जब शहदा की रूहों ने देखा कि जवाब दिए बिना छुटकारा नहीं, तब उन्होंने जवाब दिया, ए हमारे रब, हम चाहती हैं कि हमारे रूहों को हमारे जिस्मों में लौटा दे, यहाँ तक कि हम तेरी राह में दोबारा कत्ल किए जाएं। तब जब अल्लाह ने देखा कि उनकी कोई इच्छा नहीं तो उन्हें छोड़ दिया। हदीस मुस्लिम। सूरह आले इमरान की आयत यह है, और जो लोग अल्लाह की राह में मारे गए उन्हें मुर्दा ना समझो, वे बरज़ख में ज़िंदा हैं और अपने रब के यहाँ रिस्क पाते हैं। सूरह आले इमरान आयत नंबर 169। इस आयत में शहदा को ज़िंदा कहने का शान नुज़ूल ये है कि जंग उहुद में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुश्किरीन मक्का से मदीना से बाहर खुले मैदान में जंग करने का फैसला फरमाया तो कप्टियों का गिरोह ये कहते हुए जिहाद से वापस आ गया कि मदीना के अंदर रहते हुए कुफ़ार मक्का से जंग करने की हमारी राय कबूल नहीं की गई, अतः जंग में शरीक नहीं होंगे। जंग के बाद कप्टियों ने यह कहना शुरू कर दिया कि अगर हमारी राय मान ली जाती तो मुसलमान यूँ जंग में न मरते। कप्टियों की इस बात तफसीर का जवाब अल्लाह ताला ने इन शब्दों में दिया, अल्लाह की राह में कत्ल होने वाले मुर्दा नहीं ज़िंदा हैं और अपने रब के यहाँ से रिस्क पाते हैं। सूरह आले इमरान की उपरोक्त आयत के हवाले से जंग उहुद में शहीद होने वाले एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की घटना भी हदीस में आती है कि हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, क्या तुझे वे बात ना बताऊँ जो अल्लाह ने तुम्हारे बाप से की है? हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, क्यों नहीं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने किसी व्यक्ति के बिना हिजाब के बात नहीं फरमाई, लेकिन तेरे बाप ने से बिना हिजाब के अर्थात बराहे रास्त बातचीत फरमाई और कहा, ए मेरे बंदे, जो चाहते हो मांगो, मैं तुम्हें दूंगा।
تمہارے باپ نے کہا اے میرے رب مجھے دوبارہ زندہ فرما تاکہ میں دوبارہ تیری راہ میں مر جاؤں۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یہ بات تو ہماری اور سے پہلے ہی طے ہو چکی ہے کہ مرنے کے بعد دنیا میں واپسی نہیں ہوگی۔ تیرے باپ نے پھر کہا اے میرے رب میری طرف سے اہل دنیا کو میرا یہ پیغام ارتھات دوبارہ زندہ ہو کر شہید ہونے کی اچھا کرنا پہنچا دیجیے۔ تب اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی جو لوگ اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں انہیں مردہ نہ سمجھو بلکہ وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے یہاں رزق پاتے ہیں۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 169 ابن ماجہ۔ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کی دونوں آیات کا ٹیکہ سے نمنلکھت باتیں معلوم ہوتی ہیں۔ نمبر 1، شہداء کے جسم قبر میں ہوتے ہیں لیکن ان کی روح کو شہادت کے بعد سیدھا جنت میں پہنچا دیا جاتا ہے۔ نمبر 2، شہداء کی روحوں کا جنت میں جانے کے بعد دنیا میں واپس آنا اسمبھو ہے۔ کتاب و سنت کے اپروکت ترکوں کے ساتھ ساتھ شریعت میں نمنلکھت آدیشوں پر ایک نظر ڈال لیجئے جو اس نظریے کی مزید پشٹی کرتے ہیں کہ شہداء کی برزخی زندگی دنیا کی زندگی جیسی نہیں۔ نمبر 1، شہداء اولیاء اور صلحاء نیک لوگوں کے مرنے کے بعد ان کی بیواؤں کو اسی طرح دوسرا نکاح کرنے کی اجازت ہے جس طرح عام مسلمانوں کے مرنے کے بعد ان کی بیواؤں کو دوسرا نکاح کرنے کی اجازت ہے۔ اگر شہداء اولیاء اور صلحاء زندہ ہیں تو ان کی بیواؤں کو دوسرا نکاح کرنے کی اجازت کیوں دی گئی ہے؟ نمبر 2، شہداء اولیاء اور صلحاء کے مرنے کے بعد اس کی میراث بھی اسی کی طرح بانٹی جاتی ہے جس طرح عام مسلمانوں کے مرنے کے بعد ان کی میراث تقسیم کی جاتی ہے۔ اگر شہداء اولیاء اور صلحاء زندہ ہیں تو اس کی میراث بانٹنے کا حکم کیوں دیا گیا ہے؟ شہداء اولیاء اور صلحاء کے مرنے کے بعد ان کے لیے اسی طرح نماز جنازہ میں دعائیں مغفرت کی جاتی ہے جس طرح عام مسلمانوں کے مرنے کے بعد ان کی نماز جنازہ میں دعائیں مغفرت کی جاتی ہے۔ شہداء اولیاء اور صلحاء کے مرنے کے بعد ان کی میراث بھی اسی طرح بانٹی جاتی ہے جس طرح عام مسلمانوں کے مرنے کے بعد ان کی میراث تقسیم کی جاتی ہے۔ اور شہداء اولیاء اور صلحاء زندہ ہیں تو ان کی میراث بانٹنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ شہداء اولیاء اور صلحاء کے مرنے کے بعد ان کے لیے اسی طرح نماز جنازہ کی دعائیں مغفرت کی جاتی ہے جس طرح عام مسلمانوں کے مرنے کے بعد ان کی نماز جنازہ میں دعائیں مغفرت کی جاتی ہے۔ شہداء اولیاء اور صلحاء کو مرنے کے بعد اسی طرح قبر میں دفن کیا جاتا ہے جس طرح عام مسلمانوں کو مرنے کے بعد قبر میں دفن کیا جاتا ہے۔ اگر شہداء اولیاء اور صلحاء مرنے کے بعد اس طرح دنیا جیسی زندگی کی طرح ہی زندہ ہیں تو پھر انہیں دفن کرنے کا حکم کیوں دیا گیا؟ شہداء کی برزخی زندگی کے بارے میں کتاب و سنت کا موقف نظریہ اتنا اسپشٹ اور بلا شک و شبہ ہے کہ عام پڑھا لکھا مسلمان بھی یہ سمجھ سکتا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے انوسار شہداء اولیاء اور صلحاء کی روحیں قبر میں نہیں بلکہ جنت میں یا علیین میں ہیں اور وہ جنت یا علیین میں واپس دنیا میں آ سکتی ہیں اور وہ جنت یا علیین سے واپس دنیا میں آ سکتی ہیں نہ کسی پکارنے والے کی پکار سن سکتی ہیں نہ کسی مرادیں مانگنے والے کی مرادیں پوری کر سکتی ہیں نہ کسی کو مراقبے دھیان مگنتا سے مکاشفے سے مل سکتی ہیں نہ کسی سے بات چیت کر سکتی ہیں۔ ایسے باطل بے بنیاد اور گمراہ کن دعویٰ کرنے کی ہمت کیول وہی ویکتی کر سکتا ہے جس کے سامنے صرف اور صرف دنیاوی مفادات، دنیاوی مال و دولت اور عزت و یہاں جیسی چیزیں ہوں اور پھر اللہ کے سامنے جواب دہی کو بالکل ہی بھولا ہوا ہو۔ ساتھیو آج ہم نے اس موضوع کو مکمل کر لیا، کمپلیٹ کر لیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں قبر کے بیان کے ایک نئے موضوع میں نئی ہیڈنگ کے ساتھ آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ اس ہیڈنگ کا نام ہوگا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برزخی زندگی۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس موضوع کو بیان کریں گے۔ جب تک آپ میری ویڈیو کلپس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل پر نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے بلیک کر دیجیے تاکہ جیسے نئے ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ آپ ویڈیو دیکھ کر سن کر دوسرے لوگوں تک ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں۔ دوستوں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھیلائیے، عوام میں پہنچائیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان ویڈیو کو سن کر عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو قبر کے عذاب سے بچائے اور ہمیں جنت میں داخلہ فرمائے ہم سب کا۔ اللہ تعالیٰ میری اس کوشش کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ میرے آپ گناہوں کو معاف کرے۔ اور انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ایک نئے موضوع کے ساتھ ایک نئی ہیڈنگ کے ساتھ آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔ تب تک اپنا دھیان رکھیے، اب اپنے والدین کی عزت کیجیے، ان کی سیوا کیجیے، ان کی مدد کیجیے، ان کے جو بھی سارے کام ہیں وہ کیجیے اور ان کو پیار دیجیے اور بڑوں کو بھی عزت دیجیے اور چھوٹوں کو پیار کیجیے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ملاقات کرتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔